इसलिए इस राखी पे मैं अपनी बहनों से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि हम आपसे लड़ते हैं, झगड़ते हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हम आपसे नफरत करते हैं। आप हमारे लिए हमारी माँ के बराबर हैं। हम आपसे बस इतना ही कहना चाहते हैं कि आप चाहे जहाँ भी रहो, हमारे दरवाजे मरते दम तक आपके लिए हमेशा के लिए खुले हैं। धागों से बांधा एहसास ऐ कुरान से गाफिल इंसान, कब तक तुम मुझे अपनी अलमारी में बंद रखोगे? मैं तुम्हारे लिए उतरा था ताकि तुम्हारे दिलों को रोशन कर सकूं। मैं सूरतुल मुल्क हूँ, मुझे हर रात पढ़ो, मैं तुम्हें कब्र के अजाब से बचा लूंगी, जमीन के अंधेरों में तुम्हारा नूर बनूंगी। मैं सूरतुल कहफ हूँ, मुझे हर जुमा पढ़ो, मैं तुम्हारे चेहरे को नूर से भर दूंगी। मैं आयतुल कुर्सी हूँ, मुझे हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ो, मैं तुम्हारी गैबी ढाल बन जाऊंगी। मैं सूरतुल बकरा हूँ, मुझे अपने घर में पढ़ो, मैं शैतान को बाहर निकाल दूंगी और तुम्हारे घर की मुहाफिज बन जाऊंगी। मैं सूरत यासीन हूँ, मुझे मरने वालों के लिए पढ़ो, मैं उनका आखिरी सफर आसान कर दूंगी और जिंदगी में भी मुझे पढ़ो, क्योंकि मैं कुरान का दिल हूँ। ऐ आदम के बेटे, अगर तुमने मुझे पढ़ा होता तो मैं तुम्हारे हक में गवाही देता और आसमानों में तुम्हारा नाम बुलंद करता। कुरान तुम्हें पुकार रहा है, इसकी आवाज सुनो, इस पर अमल करो और दूसरों तक पहुंचाओ। क्या पता तुम्हारा एक शेर किसी की जिंदगी बदल दे और वो कुरान पढ़ना शुरू कर दे। أنا بعرف شو مربي عم تقلي إن هي ما عملت معناتها ما عملت أنا مربيته من هنا وصغار على الصراحة والصدق لو سمحتي بدون أي तुम अपने परवरदिगार की कौन-कौन सी नेमत को झुटलाओगे? على أحسن مدرسة من قطر أنا ما بسمح على حدا يتعدى على بنتي وبعرف حالي شو مربي لو سمحتي अहले जन्नत ऐसे बिछोनों पर जिनके अस्तर अतलस के हैं तकिया लगाए हुए होंगे और दोनों बागों के मेवे करीब झुक रहे हैं, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन-कौन सी नेमत को झुटलाओगे? ऐ कुरान से गाफिल इंसान, कब तक तुम मुझे अपनी अलमारी में बंद रखोगे? मैं तुम्हारे लिए उतरा था ताकि तुम्हारे दिलों को रोशन कर सकूं। मैं सूरतुल मुल्क हूँ, मुझे हर रात पढ़ो, मैं तुम्हें कब्र के अजाब से बचा लूंगी, जमीन के अंधेरों में तुम्हारा नूर बनूंगी। मैं सूरतुल कहफ हूँ, मुझे हर जुमा पढ़ो, मैं तुम्हारे चेहरे को नूर से भर दूंगी। मैं आयतुल कुर्सी हूँ, मुझे हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ो, मैं तुम्हारी गैबी ढाल बन जाऊंगी। मैं सूरतुल बकरा हूँ, मुझे अपने घर में पढ़ो, मैं शैतान को बाहर निकाल दूंगी और तुम्हारे घर की मुहाफिज बन जाऊंगी। मैं सूरत यासीन हूँ, मुझे मरने वालों के लिए पढ़ो, मैं उनका आखिरी सफर आसान कर दूंगी और जिंदगी में भी मुझे पढ़ो, क्योंकि मैं कुरान का दिल हूँ। ऐ आदम के बेटे, अगर तुमने मुझे पढ़ा होता तो मैं तुम्हारे हक में गवाही देता और आसमानों में तुम्हारा नाम बुलंद करता। कुरान तुम्हें पुकार रहा है, इसकी आवाज सुनो, इस पर अमल करो और दूसरों तक पहुंचाओ। क्या पता तुम्हारा एक शेर किसी की जिंदगी बदल दे और वो कुरान पढ़ना शुरू कर दे। आज तो बाप की कदर कर या ना कर, लेकिन किसी यतीम की धड़कन को महसूस करके उसकी हर धड़कन तुझे बताएगी बाप का साया उठ जाए तो दुनिया कितनी जालिम हो। आज तुझे ये बात समझ नहीं आई, लेकिन जब किस्मत के थपेड़े लगेंगे, जब जमाने की ठोकरें लगेंगी, तेरी खुशी हो या गम, तेरी कामयाबी हो या नाकामी, कदम कदम पर जिंदगी के हर मोड़ पर तुझे बाप की याद आएगी। जब तू दुश्मनों के दरमियान खड़ा हो, जब तू हासिदों के दरमियान खड़ा होगा, जब जिंदगी के फैसले लेना मुश्किल होगा, तब तू कहेगा काश बाप होता, काश बाप होता। और जब तू जवानी से बुढ़ापे की
दहलीज पर कदम रखेगा, अपनी औलाद को देखेगा, वो तू याद करेगा मैंने औलाद के लिए कितनी परेशानियां उठाई, कितनी मेहनतें की, तब तुझे अपने बाप की कुर्बानियों की दास्तान समझ आई। और अगर तेरे सीने में दिल है, तू जब भी बाप की कब्र पर जाएगा तेरी आंखों से आंसू बरसेंगे और हर आंसू ये कहेगा है मेरे बाप, मैंने दौलत कमा ली, मैंने शोहरत कमा ली, मैं तरक्की कमा ली, मैंने सब कुछ कमा लिया, लेकिन ये पूरी दुनिया भी मिलकर आपकी कमी को पूरा नहीं कर पाई। خلص ام كل هيك ما عاد رح اشتغل شيء، عم يعتبروني موظفه، ما بحق لي اخذ يوم اجازه بهالسنه। اے قرآن سے غافل انسان، کب تک تم مجھے اپنی الماری میں بند رکھو گے؟ میں تمہارے لیے اترا تھا تاکہ تمہارے دلوں کو روشن کر سکوں۔ میں سورۃ الملک ہوں، مجھے ہر رات پڑھو، میں تمہیں قبر کے عذاب سے بچا لوں گی، زمین کے اندھیروں میں تمہارا نور بنوں گی۔ میں سورۃ الکہف ہوں، مجھے ہر جمعہ پڑھو، میں تمہارے چہرے کو نور سے بھر دوں گی۔ میں آیت الکرسی ہوں، مجھے ہر فرض نماز کے بعد پڑھو، میں تمہاری غیبی ڈھال بن جاؤں گی۔ میں سورۃ البقرہ ہوں، مجھے اپنے گھر میں پڑھو، میں شیطان کو باہر نکال دوں گی اور تمہارے گھر کی محافظ بن جاؤں گی۔ میں سورۃ یاسین ہوں، مجھے مرنے والوں کے لیے پڑھو، میں ان کا آخری سفر آسان کر دوں گی، اور زندگی میں بھی مجھے پڑھو کیونکہ میں قرآن کا دل ہوں۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تم نے مجھے پڑھا ہوتا تو میں تمہارے حق میں گواہی دیتا اور آسمانوں میں تمہارا نام بلند کرتا۔ قرآن تمہیں پکار رہا ہے، اس کی آواز سنو، اس پر عمل کرو اور دوسروں تک پہنچاؤ۔ کیا پتہ تمہارا ایک شعر کسی کی زندگی بدل دے اور وہ قرآن پڑھنا شروع کر دے۔ تو میں کھانا کھا رہا تھا، گھر کے اندر بیٹھا تھا، تو میری گھر والی مجھ سے کہنے لگی کہ باہر بچہ بڑا بلک بلک کے رو رہا ہے مدرسے کا۔ میں نے کہا جلدی سے بلاؤ۔ وہ بچہ اندر آیا تو وہ کانپ رہا تھا اور اس کی حالت اس طرح کی تھی کہ شاید تھوڑی دیر میں گر جائے۔ تو مجھے تو کھانا بھول گیا، میں نے کہا پتر خیر ہے، کیا ہوا کیا ہے؟ تو بولے تو اس سے بات نہ ہو سکے، ہانپتے کامتے تڑپتے ٹوٹتے جملے۔ تو میں نے کہا بیٹے کیا بات ہے، چھوٹا سا بچہ ہے۔ کہنے لگا میں نے گھر ٹیلی فون کیا تھا، میرے ابا جی پھر میری اماں سے لڑ رہے ہیں۔ حضرت صاحب جب وہ لڑتے ہیں تو ہم چارپائیوں کے نیچے چھپ جاتے ہیں، خوف آتا ہے، میری بہنیں روتی ہیں، ہمیں کسی چیز سے اتنا ڈر نہیں آتا کیونکہ ہمارا والد پھر ہماری اماں کو مارتا ہے، خوف آتا ہے۔ آج گھر میں نا پھر ابا جی اماں کو پیٹ رہے ہیں، میں نے فون کیا تھا تو بہنیں رو رہی ہیں، آپ دعا کر دیں ہمارے گھر میں سکون ہو جائے۔ ہم تو اپنے بچوں کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتے، پر یہ کس نے رلایا ہمارے بچوں کو؟ ماں باپ نے مل کے۔ میں نے پھر ان کے والد کو بلایا، گزارش کی، اور مجھے امید ہے کہ وہ میری بات بھی سمجھ گئے ہوں گے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے سوموار اور جمعرات والے دن لوگوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ دو مسلمانوں کے دو بھائیوں کے اعمال رب کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ اعمال ہیں، نیک اعمال ہے، نیکی ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہے۔ وہ نیک اعمال اللہ کی بارگاہ میں جمعرات اور پیر کو پیش کیے جاتے ہیں۔ رب کریم فرماتے ٹھہر جو ذرا ان کے اعمال کو روک دو۔ یا اللہ کیوں؟ فرمائے اس لیے کہ ان کے آپس میں نا دلوں میں نفرت ہے، گھٹن ہے، عداوت ہے، ان کو ذرا مہلت دو، یہ پہلے صلح کر لیں پھر ان کے اعمال بھی قبول کر لیں گے۔ کہ نہ عداوتیں پالی ہوئی ہیں، اپنے دلوں کے اندر گھٹن